दलाला नहीं है। अब कोई आयत ज़न्नी दलाला है, अब उस ज़न्नी दलालत आयत का कौन सा हम माने इख्तियार करे, कौन सा नहीं करे, हमें उलमा की तरफ रुजू करना है। फसलु अला ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून। मैं इमाम फखरुद्दीन राज़ी को पेश कर सकता हूँ, मैं हाफिज इब्न कसीर को पेश कर सकता हूँ, न कि मैं अपने मजहब के किसी इमाम को पेश कर सकता हूँ। इस पर आज इत्तेफाक रखते हैं। इसका मतलब यह है अगर मैं काज़ी आज़ मालिकी को पेश करूँ तो आपकी तरफ से इनकार नहीं होना चाहिए, ये बात है। इसी तरह अगर मैं फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे शरहुल अक़ाइद नस्फिया है या इमाम जलालुद्दीन सुयूती अलैहिर्रहमा की तदरीबुर रावी है उसूल हदीस की रोशनी में, क्योंकि जब हम किसी हदीस की तहसीह या तारीफ करेंगे उसूल हदीस दरकार है। तो जब हम कहते हैं ना अगर हम मुतलकन कहेंगे चलो ठीक छु तम पढ़ियो में बात ज्यादा हम यहाँ अनपढ़ नहीं बैठे अच्छ पता सही तफसीर छु मोतबर बुझु नहीं का रईस साहब कत बुझु अच्छ पता अच्छ न समझायु तो मैं सिर्फ तफसीर छु मोतबर सही या मुजतमी अलैया मैं सिर्फ आपसे वजाहत चाहता हूं। हां किसी खास पर्टिकुलर आलिम की तफसीर नहीं चलेगी, नहीं सल्फ़ो सालिहीन की तफसीर मोतबर है। ठीक छु सल्फ़ो सालिहीन के अक़वाल उलमा की लिखो, इसके साथ लिखो सल्फ़ो सालिहीन के जो उलमा आपके नजदीक भी मोतबर है, हमारे नजदीक भी शेख अब्दुल्लाह मोहद्दिस देहलवी आपके नजदीक भी मोतबर है, हमारे नजदीक मोतबर है। बस मुल्ला अली का ठीक है जुमा पढ़ना हूं क्या ठीक है बयान में कहियो ठीक है। चलो गो यार ठीक मुनाजरे का आपने क्या लिखा, आपने क्या लिखा? सल्फ़ो सालिहीन यम छे तिहिंज तफसीर छ मोतबर दोनों फरीक और उसूली तफसीर की रोशनी में सब कुछ ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल उसूली तफसीर जो मैंने आपसे कहा तफसीर कुरान बिल हदीस बिल कौल सहाबी बिल कौल ताबी तबा ताबीन और सल्फ़ो सालिहीन मुना या गोवा क्लियर याद वो क्लियर। मुनाजरे का वक्त 1 घंटा होगा। नहीं 1 घंटे में तो कुछ भी नहीं होगा। 21 घंटे से कौन वजा 2 घंटे रखे आप 2 घंटे रखे आप आपने हमारा वक्त का जिया किया है। ऐसे 10 बजे फुल दो तो किराया नहीं भैया आज तनु मतलब क्या को उसको आपको उनको 3,000 रुपए खर्च उनको लोगों को हक साबित करना है। यही तो मैं कह रहा हूं हमारे लिए थोड़ी किया है। मैं तो हेलीकॉप्टर की नहीं भैया उनको 3,000 रुपए मैं दिन में 10,000 कमाता हूँ। कुछ बिजनेसमैन बनी बिजनेस बाकी बिजनेस तो इमो के 3,000 खर्च पैसे की बात आप मत कीजिए सर। बुझुस आमुत योर हफ्त गुजारने खतर दिल करो शरायत आज ताई सुबह ना घंटे ना 21 घंटे सन गोवनस अशीम वालदा ये चुन ना सोचमिस गॉड सोच ना सोचमिस गॉड सोच नहीं भैया सोचना सीखिए हमसे सब करे सोचना आपको था 10 बजे का वक्त दिया था सिक्किम अगर मैंने सही बजी अरे ये सब सबके दिवस चैलेंज मुनाइजा टाइम जो चुन नौकर हम आपके नौकर हैं। आप निकलो फिर क्या आप हमारे नौकर नहीं हो। मुझे इसके साथ मुनासिरा है आपके ये तुम मस्तूर आता हूं सर तो आप घंटे चुके ना एक घंटा काफी है। फैसला कुन मुनाजिरे का मतलब क्या है? अगर तो साधन दो फैसला कुन मुनाजिरे का मतलब क्या है? अगर आप 7 दिन के लिए आए हैं हाँ बिल्कुल तो आज शराइत करेंगे कल इंशाल्लाह नहीं अभी शराइत अभी मुनाजरा नहीं घंटे में अगर फैसला नहीं होगा 1 घंटे के अलावा 1 मिनट भी नहीं होगा। ये तो आपकी शिकस्त है, ये तो आपकी बुज़दिली है। तो आपकी बुज़दिली नहीं थी 10 बजे आना था। आपकी बुज़दिली नहीं थी 10 बजे आना था कि नहीं आना था? इसे तुम बुज़दिली 10 बजे आना था अब आप 3 बजे कह रहे हो 4 बजे ना 2 घंटे ना 8 घंटे 2 घंटे ना सिर्फ 1 घंटा 1 घंटा ला अच्छु वारिया दूर वातु इनका बहाना है अमोच मशवरा अमोच मशवरा हम 3 दफा वापस आए ऐसे 3 घंटा इस्लाह बयान कर। अच्छा 8 मिनट ये उसूल क्या छुताई वोन ये उसूल का जो नुच दाई बचाला वो तो आपने आपने लाया वहां हमने आपने कहा नहीं जहां आपने 10 बजे का उसूल तोड़ा वहां हमने उसूल तोड़ा। मुनाजिरा तो ये उसूल वहां से आया है जहां से आपने 10 बजे का उसूल तोड़ा है। अच्छा कहाँ से? हाँ आपने कैसे 10 बजे 10 बजे टाइम था कि नहीं था? फरीकैन के दरमियान 10 बजे टाइम मुकर्रर नहीं हुआ था। 2 बजे हो सकता है 1 घंटे में करना है ठीक। नहीं आप तो एक मिनट आराम से थोड़ा बात कर, हमें बोलना है कि बाहर क्या मसला है, क्या बोलना है थोड़ा आवाज आराम से। मसला ये है कि मेरे प्यारे भाई
इसने दिया है टाइम मेरे घर आ जा, तो मुनाजरे में ये चीजें बस होगी। मुनाजरे में आपने शिकायत खयानत करो। किया, वो 10 ये बजे कर का रहे टाइम हैं। था। आप निकलो भाई, आप निकलो भाई, निकलो आप भाई, निकलो आप भाई, नहीं आप निकलो भाई, आप निकलो, गेट आउट भाई, आप निकलो, आप बाहर निकलो, आप बाहर निकलो, गेट आउट, ऐसे बस बोलो, get out. आप निकलो भाई, आप निकलो भाई, आप निकलो भाई, बाहर निकलो, व्हिडिओ कसा आहे कुणी बाहर निकलो, व्हिडिओ कसा उकणी बाहर निकलो। उसूल और ज़वाबित के मुताबिक आपकी उसे घंटे फिर ये क्यों आते हैं बार बार, फिर ये बार बार क्यों आते हैं, फिर ये बार बार क्यों बार आते बार हैं? नहीं आए, झूठ मत बोलो, एक ही बार आए हैं। झूठ क्यों बोल रहे हो? चलो ठीक, चलो असल में उसूल मुनाजरा के मुताबिक आपकी हार हो चुकी है। 10 बजे का वक्त था। थंय घंटे पैकी 20 चलो वो घंटे घंटे समझ वक्त खत्म होने के बाद किसी भी फरीकीन की बात मोतबर नहीं होगी। आवाम डिसाइड करेगा। नहीं तो इसमें मालूम पता कर ऐसा सुन, इसमें आपको दस्तखत करनी है। उसूल मुनाजरी बेसिक किताब तो इधर ये पत्थर है, मैं वहाँ तो उसूल मुनाजरा का पत्थर हम भी दिखा सकते हैं। तो इधर ये पत्थर अच्छी पता है उसूल मुनाजरा ये ताइज को 8 घंटे को जो मुनाजरा तो रशीदिया जो तमाम दारों में पढ़ाई जाती है उसूल से पता अगर वक्त पर वायते तुम 3 साल ये फरीक़ैन दरमियान है ये ताइज ताइज में काल सुनो वीडियो उस ताई क्या को कार को ताई को मेरा फोन में वक्त की मेरा फोन दिखाई मैं छी यमन की जान कात वनमस की अगर मार मार त्राई नास अगर नो तय 7 सेकंड क्वेश्चन फोन की दिसा से इरफान साहब मार त्राई सेकंड क्वेश्चन आवाम कर पाने बुझु का तोय बुझु का आवाम कर इंशाल्लाह बुझी पाने उसूल और ज़वाबित के मुताबिक आपकी हार तस्लीम हो चुकी है। 10 बजे आना था मौजू का तायुन ये जो इन्होंने कहा ना ये हां क्या माल क्या मौजू का तायुन मुनाजरे से कबल तय करना है। हाँ बिल्कुल। और मौजू उन्वान से हटने वाले फरीकीन में से जो भी मौजू से हटेगा उसकी हार तस्लीम। सही चलो यार ठीक ठीक। लिहाजा दोनों मुनाजिर इस पर रजामंदी के साथ दस्तखत करें। दस्तखत करनी उन्वान में क्या मौजू। आप चुप रहिए, बात इसको करनी मुनाजिर ये है। आप चुप रहिए, आप भी चुप रहे। मैं शीमन वोनमुत कुरान पर दिमो की साबित कर ठीक इल्म गैबस पर इसका बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। चूंकि वही ऐसी है वक्त रखो अभी तो मुनाजरा शुरू ही नहीं हुआ, अभी तो मुनाजरा शुरू ही नहीं हुआ, अभी तो मुनाजरा शुरू ही नहीं हुआ। आप खामोश बैठे, आपका काम खत्म हो गया। आप खामोश रहो जब तक वक्त का तायुन वक्त के लिए तायुन इल्म गैबस पर इसका पे मत आइए। अभी युस्ते वीडियो जी तो तात्मस क्या करो छे, तात्मस क्या हो छे, तात्कासस तरबियत हो छे। इस वीडियो में तात्मस कासस तरबियत हो छे। युस्ते वीडियो तरो में करछो बस आप खामोश आपकी क्या तरबियत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। यमो छ ऐसे दितमुत ओरे ये जे अस हसा करो अकीदस पे कत युस इन पन्नस वीडियोस मज वोन जे अस हसा करो कुरान सहित साबित जे अकीदो को क्या जे तायुन करो। ठीक छ तो अत मामलस मज तय सारन पता जे गोडिच हेर युस जन छ सु छ ये जे क्या अस नजदीक छम ईमान वै, क्या उमन नजदीक छ अस ईमान वै। यानी गोडुक युस जन असल कत छ सु छ ईमान। यम जन अमल छ आसा तुम छ तेम पत अगर एक शख्स ईमान अम पत सह तहजुद गुजार तम तुम तमाम अमल मोतबर मान कहें। तो चूंकि अस नजदीक उमन पे सानो अकाबिरो इमाम अहल सुन्नत मुजद्दिद दीन मिल्लत परवाना शमअ रिसालत अशाह इमाम अहमद रजा खान
فضل بریلی رحمت اللہ تعالی علیہ تمو اعلان یہ کورمت اہندس بارس مز زمو ہسا اہد عقید ہسا زمو گستاخی کرمز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو یت مز ختم نبوت تہ منکر اور یت مز امو صریح توہین کرمز یت مز امو ونمت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو بات کرنی ہے اس کو خاموش کرو نبوت کا منکر آپ ہے آپ کا احمد رضا ہے اس کو خاموش کرو وقت طے کرنا آپ کو موضوع طے کرنا ہے حق نبوت کے منکر آپ کے رضا ہے آپ لہذا انشاءاللہ موچ محمد میں لگا کر قرآن پاک آپ کو موضوع طے کرنا ہے سے آنا سیشن میں لڑائی کرنے خاطر سیشن میں لڑائی کرنے پتہ آپ کو موضوع طے کرنا ہے حق نبوت کے منکر پھٹی راگ وہ یار زبان سنبھال زبان موزور نفر موزور وضو یار آپ کو موضوع طے کرنا ہے علم غیب پہ کرو تو لہذا مسئلہ یہ کیا علم غیبس پہ عقید کس معاملس مز علماء دیوبندو اعلی حضرت امام اہل سنت کفر فتوا دیتمت مسئلہ یہ قرآن منکر آس نفر وہ کافر ہے تو لہذا آج کت کر یہ لوگ ختم نبوت کے منکر ہے بالکل قرآن تو میرے ہاتھ میں یہ انشاءاللہ قرآن نے جو کہا ہے انشاءاللہ قرآن پاک اور روز دویم کت میں چیلنج دیتمت کہ قرآن خیال کفر اور ایمان پر بات ہوگی کفر ایمان پر بات اس نے لکھا ماشاءاللہ اس نے لکھا ہے اس نے مانا بات کرتے آپ کو بات میرے سے کرنی علم غیب پہ بات آپ نے ایسی تہمت لگائی تھی کہ کفر ایمان پہ بات کرتے یہ کہتا ہے یہ بیچارے کو لایا اس نے بیچارے کو لایا یہ بیچارہ تو ان کے نزدیک بیچارہ یہ مسئلہ یہ بولے کہ علم غیب پہ بات ہوگی کہ نہیں ناصر صاحب اس سے دونوں فریقین الحمدللہ مسلمان نہ میں نزدیک چھپنس کی ٹھیک بس یہ چھو تو اعلانیہ ہاں اعلانیہ علماء دیوبند پر تو کفر کا فتوا لہذا ایمان تو نزدیک کیا چیز علم غیب علم غیب ہسا چھو یہ لکھو تو علم غیب اس کو باہر نکالو آپ یہ چینج کر ڈیٹ نہیں ہوگا آج ہی ہوگا کیمرہ مین چینج کرو چینج کرو وجہ کیا کوئی نماز پڑھنے نماز پڑھنا نہیں کر اس کی تو داڑھی چھوٹی ہے ایک مٹھی سے اس نے کہا کہ ایک مٹھی سے کم داڑھی ہے آپ اس سے دکھائے کہ اس نے ایک مٹھی سے کم داڑھی پہ کنچی چلائی ہے دکھائیے پھر آپ نے کیسے بولا کہ امامت کر سکتا ہے آپ نے کیسے بولا چھوڑو کر دروازہ دروازہ لاک کرو کر دروازہ مقصد پہ بات کرو دروازہ بند نہیں کر سکتا کہاں لکھا ہے کہ امامت نہیں کر سکتا جس کی داڑھی چھوٹی آپ کہاں لکھا ہے ایک منٹ اگر کوئی بھی دروازہ کھٹکھٹائے دروازہ کھولنا نہیں ہے دروازہ بند رکھو کنٹینیو کوئی بھی کھٹکھٹائے دروازہ مت کھولو ایمان کو کوئی بات ہوگی اس پر بھی بات ہوگی انشاءاللہ دیکھو آپ بتائیے کیا ہو آپ نے تو 3 بجے 3 منٹ گئے ایمان کو
ایمان کو ات پہ کفر فتوا کت پہ ایمان علم غیبس پہ میں نزدیک یہ مختار کل مختار کلس من علم غیب تہنٛدیو اکابرو چھا کیا کتاب بند کتاب بند رکھے خاموش آپ خاموش رہے خاموش رہے آپ بھی خاموش رہے ہم نے یہ کہا موضوع ایمان تو کفر ژےٚ کوٚرُتھ سُہ قبوٗل یہِ کیٛازِ چھُنہٕ مانان ایمان تو کفر نہ أمۍ کوٚر مےٚ ژَپٕنۍ کیمراہس منٛز چھِ دَرٕج أمۍ کوٚر قبوٗل ویڈیو چھِ چالو أمۍ کوٚر یہ قبوٗل بات تو نہیں چلے گی آپ دکھائیں میں نے اس سے دعوت دی آپ بتائیے آپ دکھائیے بھائی شرائط دیکھیں ابھی موضوع لکھا نہیں ہے قبول پابندی کرے سا تم سن شکست تسلیم کرنے یہ بھی مناظرہ کو اصول ہے بتائیے پھر اپنی شکست بتائیے اپنی شکست یہ دیکھیں ناصر صاحب ساری کھت گۄڈنیٚتھ ووٚن ناصر صاحبن بہٕ 12 بجے تام رب کعبہ کی قسم ان بندوں کو ٹائم کمپلیٹ کرنا ہے اور کچھ نہیں کرے گا میری بات بات علم غیب پہ تمہارے تیار ہو علم غیب پر آپ کے علماء نے والسلام کو عالم الغیب جانتے ہیں عالم الغیب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو عالم الغیب کیا آپ یہ کہتے اے وقت کے جو ساتھ آئے بڑے ایک بندے کو بلائے نہ باہر کا بندہ نہیں ہے ہم ایک بات حضرت ایک بات سنو گی 7 منٹ جو بھی ٹائم آپ فکس کرو گے یہ ان کا ٹائم روکے گا میں آپ کا ٹائم روکوں گا بس ٹھیک ہے باہر سے کوئی بندہ مطلب حضرت یہ کر فاسٹ بات ہوگی ناصر صاحب علم غیب پہ بات کرنا چاہتے ہیں آپ کرنا چاہتے ہیں مسئلہ یہ ہے کہ ان کے اور ہمارے درمیان ایمان اور کفر کا مسئلہ ہے یہی ہے نا اور یہ ہمارے نزدیک مسلمان ہے ہی نہیں یہ تو عقیدے کا مسئلہ ہے عقیدہ یہ تو ختم نبوت کے منکر ہے یہ ہم ثابت کریں گے ہم ثابت کریں گے آپ مشرک ہو بھائی یہ بات سنیے میں نے ان سے کہا تھا کہ میں آپ کو منکر قرآن ثابت کر کے دوں گا منکر قرآن ٹھیک ہے ماشاءاللہ قرآن کی کس آیت پر بات ہوگی قرآن کی آیت پر بات ہوگی یہ قرآن کے منکر ثابت کرے گا ماشاءاللہ انشاءاللہ قرآن پر بات ہوگی 7 منٹ شروع کریں قرآن کے منکر کون قرآن کے منکر کون آپ بتائیے اگر یہ علم غیب پہ بات قرآن کے منکر وسیم صاحب خاموش طرف جتنا اونچا چلاؤ گے اتنی اونچی جواب ہمارے اور ان کے درمیان انہوں نے جو موضوع چنا ہے قرآن کا منکر کون ہم ثابت کریں گے یہ قرآن کا منکر ہے ختم نبوت کے منکر ہے یہ ختم نبوت یہ علمی کا مسئلہ توحید و شرک نہیں مجھے پتہ ہے مجھے ٹائم امش پنیو زٹو ونمت ٹائم کیسے برابر پت سیل ٹائم کیسے برابر پت سیل آپ قرآن کریم بند رکھیں مجھے آپ بتائیے کہ علم غیب پہ بات ہوگی آپ کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں
क्या नहीं इल्मी गैब पर क्या है, ईमान और कुफ्र का मसला है। नहीं देवबंदी और उलमाए का उलमाए देवबंद जो है क्या उन्होंने कुफ्र का खामोश तो शिक्षण का तो क्या शुरू कर रखा ना का ची ईमान से तो शिक्षण का 4 बजे तक करूं कंप्लीट है। आप बात करोगे एक मिनट माविन मुनाजर 2 मौजू तय करेंगे। बताइए इल्म गैब पे बात इल्मी गैब पे क्या फतवा ये ताई गस तेली गस न का गवर्नमेंट में समन फतवा जब ताई होगा मौजू तब ये बात करेगा। ताई तो मौजू ये है कि आप लोग ये है खत्म ये कुरान के मुनकिर आप लोग मुशरिक हो गए। ठीक है आइए तो तोहमत हम भी साबित करेंगे। ठीक है इसी पर बात होगी ना ईश्वर मुशरिक अकबर कैसा कहा मुशरिक अकबर कैसा कहा ये माने नहीं ये माने नहीं। दूसरा इसका चैलेंज मैंने कबूल किया, इसने कहा कि हम लोग मुशरिक हैं, चलो यही ताई मुनाजरा करें, मौजू यही मुनाजरा ताई करेंगे। बस हम लोग मुशरिक हैं, हम लोग मुशरिक हैं इसके नजदीक। लिखो मुशरिक कौन, लिखो मुशरिक कौन, लिखो मुशरिक कौन, लिखिए मौजू तो मुझे पता है मौजू दोनों के लिए हर तस्लीम में आप बात नहीं समझ रहे हो। दोनों फरीकीन यथ उन्वानस पर दोनों फरीकीन ईमान कुफ्र ईमान आप खामोश अल्हम्दुलिल्लाह तुझे क्यों ओढ़ोमुत बुशे जवानन इल्म गैबस पर करूंगा कि इल्म गैबस पर क्या तुम फतवा सुनवाए पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना ये लिख के हम रखेंगे। आपका दावा लिखा जाएगा, हमारा दावा लिखा जाएगा। पैगंबर अलैहिस्सलातु कह सकते लिखिए दावा लिखिए आपने बोला ना लिखिए तो लिखिए दावा क्या कौन दावा क्या क्या पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आलिमुल गैब कह सकते हैं? हम कहते हैं नहीं कह सकते। ठीक है लिखिए ठीक है आलिमुल गैब सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला। तो पता आखिरकार कोर वो ब्याक ओहन दिल तो बोड़ गोड ईमान को पर तथ पे मोन कि तथ पे कोर ये मुशरिक आसा वो कुछ सिकोन को वो इल्म गैब ये वक्त कर वनुस बंद इल्म गैबस पे गई सुथा लिखिए पानुन ये इल्म गैबस पे क्या तो लिखियो उसका शख्स माने कौन शो इल्मुल गैब तेरे पर क्या फतवा लिखियो इल्मुल गैब जो उन्होंने लिखा शख्स तो लिखियो पूरा आप पहले दावा लिखियो पूरा दावा इसलिए को ना दावा लिखियो दावा इसका शख्स कौन से माने इल्मुल गैब अल्लाह ताला वरा इल्मुल गैब आलिमुल गैब नहीं आलिमुल गैब मैंने लफ्ज आलिमुल गैब का बोला इल्मुल गैब नहीं है भैया आलिमुल गैब है। आप तो इल्मुल गैब कहते हैं कि उस ज़ात के पास मुकम्मल इल्म गैब हो। आपको हमारा अकीदा पता है पहले आप अपने अकीदे की तो भी वास करियो पानी अकीदे ऐसा छापे है कि जो वक्त जिया कर रात की मंदन करी 7 मिनट दिबो वस टाइम तो मुकम्मल दावा को इल्म गैब पर जो पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आलिमुल गैब जानते हो वो मुशरिक है। एक लिखियो करा जिस ईमान यहां का दावा पे हां दावा लिखो इसमें क्या फिर ये पढ़े ना पहले तो क्या लिखो इल्म गैब पर बात नहीं की ये दावा इन्होंने लिखा क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलिमुल गैब कहा कह सकते हैं? ठीक है ये तो वना यानी तुझ में सवाल करा ना सवाल ना सवाल ये क्या लफ्ज क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलिमुल गैब कह सकते हैं? यार तो क्या चुप हो जानी पता एस पता एस कस का तो क्या किताब ऐसा सी किताब अल्हम्दुलिल्लाह ये क्या सी किताब क्या सी है सुनासन परेशानी हपर त्या सी किताब तो ये बात वजाहत आई तो बनी परवाह के अशिया से तुम वजाहत काट पे लगी फतवा काट पे लगी माशाल्लाह। तो पहली बात मैं आपको साबित कर दूं कि नासिर फिरदौस अनमोल ऐसा सचू तो काफिर समझन तो एक काफिर से बहस नहीं है ये जो उसूल इल्मुक
آپ کا اس معاملے میں پھر بحث نہیں اچھا علم اصول یہ اصول کت چھ لیکن قبل سے ہیکو نہ باز کرت کی یہ کت چھ لیکن سلام کرے نا اگر ژے مناظرہ چھُے کرُن ژےٚ چھُے کرُن مسلمانس سلام کرے نا کرنے سے بہت جو کافر ہے اس کے ساتھ آپ کی بات کیا ہے پنن وقت چھُکھ ضیاع کران آپ تو اپنے وقت کی ضیاع کرتے ہو کافر سے کوئی بات ہی نہیں ہے ناصر صاحب کریں دستخط حظ مکلے پریشانی کریں نا ناصر صاحب دستخط امس نزدیک چھِ علماء دیوبند نعوذ باللہ نقل اصول مناظر آپ کو میں اصول دکھاؤں یہ چھو ہوتے بول بابا بھائی ہاتھ میں جو اصول تو الیاس گومن چھ یات مز ہومت یہ اس ونان قبل سے ہیکو نہ بحث کرت الیاس گومن چھ ونان دپان ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کے ساتھ مناظرہ کیا میں ونتو یہ نمرود کیا چھ نزدیک نمرود کیا چھ نزدیک یہ ان کی کتاب ہے اصول مناظرہ مز چھ ونان قبل سے ہیکو نہ بحث کرت بہرحال یہ دیت میں یہ جواب نمرود کیا چھ نزدیک مسلمان کن خدایت دعویٰ مسلمان کن خدایت کا دعویٰ کرتا تھا اس کے ساتھ مناظرہ لازم تھا تجھے عقل مکلیمت آپ دستخط کریں ایک منٹ تجھے عقل مکلیمت نمرود اور خدایت دعویٰ کرتا یہ پرچن کا نا تو اور مزہ کرے بات کرے دس اور کیسا پتہ ہے لاگو وچھو یہ چھُکھ ژٕ مےٚ سوال کران یہ چھُکھ ژٕ مےٚ سوال کران تو ژٕ لیکھ علماء دیوبند کا سمجھ لیا تو گنیت مان نہ میں چل اس لکھو نا میں کرو پرنس لیکھنس کی موضوع گوس نا علماء دیوبند کا عقیدہ علم غیب کے انوان حوالے سے لکھو تو یتس کیا دعویٰ چھُ علمی غابس لکھو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کتاب ہوئی ژٕ کتھ منٛز ژٕ لیکھِتھ لکھے قرآن اس کی بنیاد نہ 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 اس کی بنیاد اگر تو ویڈیو وچھو دعویٰ دعویٰ بھائی بھائی اگر تو ام سن ویڈیو وچھو میون ویڈیو وچھو ناصر صاحب دعویٰ لکھو دعویٰ ناصر صاحب یہ قرآن کریم دعویٰ لکھو دعویٰ گژھِ کتھ دعویٰ ناصر صاحب یہ کتھ ؤنمٕژ دعویٰ لکھو دعویٰ قرآن کریم اور یہ پر گژھِ کتھ دعویٰ اگر کانٛہہ مسلمان چھُ دعویٰ لکھو دعویٰ سُہ کیٛازِ چھُ دعویٰ لکھو دکھانے دے کوئی بات نہیں آپ دکھائیے کوئی بات نہیں میں کہتا ہوں بھیا آپ دکھائیے کیا میں کہتا ہوں آپ دکھائیے علم کے پر آپ علم کے آپ لکھیے لکھیے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو عالم الغیب نہیں کہہ سکتے لکھیے یہ ہمارا سوال ہے دیوبند نہیں آپ لکھو نا پہلے دعویٰ کیا ہے اور کس کتاب میں یہ لکھا ہے دعویٰ نے یہ قرآن کریم میں لکھا ہے نہیں آپ کے علماء نے کہاں لکھا ہے عالم الغیب نہیں کہہ سکتے دیکھیے ہم نے آپ سے بات کہی ہے کہ جب بات ہوگی تو قرآن پہ بات ہوگی ٹھیک ہے کہی ہے ہم نے ان سے یہ بات کہی ہے کہ بات ہوگی تو قرآن پہ ہوگی اس لیے ہم قرآن کریم کی بنیاد بنا کر یہ بات کہہ رہے ہیں کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو عالم الغیب نہیں کہہ سکتے یہ ثابت کر کے دے کہ کہہ سکتے بھیا یہی مسئلہ ہے اس ونان کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام عالم الغیب علم الغیب چھُ کینٛہہ بوٗزِو حظ عالم الغیب ہیٚکوکھ نہٕ ؤنِتھ کینٛہہ عالم الغیب ہیٚکوکھ علم غیب چھُکا علم الغیب چھُکا یہِ چھُنہٕ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عطائی علم غیب ہے لکھو میں نے تسلیم کیا یہ مناظرہ 1 گھنٹے سے پہلے ہی کلوز ہو گیا اس نے لکھ دیا علم غیب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عطائی ہے میں نے تسلیم کیا علم غیب پر یہ مناظرہ ختم ہو گیا تو ہم دونوں متفق ہو گئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے علم غیب عطا کیا بس ہو گیا ماشاءاللہ اب ہاتھ ملائیے نعرہ تکبیر بس آپ یہ کہہ رہے عطائی نہیں ہے یہ کہتا عطائی نہیں تقریباً پانوی تائی یہ کہہ رہا عطائی ہے یہ کہتا عطائی یہ مانتے ہیں عطائی غیب ہے ہم نے وہی مانتے ہیں فلحال یہ لکھو میں کروں گا
करूंगा किस भी बयान में। पहले आप ये लाइन लिखें, नासिर साहब को पहले आप ये लिखिए कि हम हुजूर इस्लाम को अताई इल्म गैब मानते हैं। पहले आप ये लाइन लिखिए, मैं वो भी बयान करूंगा। पहले आप ये लाइन लिखिए, कौन सी किस्म? आप पहले ये लाइन लिखिए, ये लाइन लिखिए कि हम हुजूर इस्लाम को अताई इल्म गैब हाँ, मानते हैं। लेकिन कौन सी किस्म को भी हाँ वो भी मैं मानूंगा, वो भी मैं बयान करूंगा। आप पहले इससे पहले आपने नासिर साहब के बयान हम पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम लिखिए। हाँ मेरे पास शरुल अकाइद से है, इल्म ज़रूरी इल्म तसद्दीक़ सब में बयान करूंगा। आप बात ना करिए, ये भी बात नहीं हाँ, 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 नासिर साहब पहले ये लाइन लिखो, नासिर साहब में भी बात हुई। पहले ये लाइन लिखो, लिखो पहले लिखिए ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम दोनों फरीकैन इस पर मुत्तफिक हो गए। नहीं कहाँ मुत्तफिक? ये हम तो कहते हैं, हम तो आप कहते हैं ना अताई की किस्में बोले। वो बाद में नहीं, अक्सम बाद में पहले ही अक्सम होगा। बाद में सब तो पहले सब लिखिए। चीजें तो पहले होगी। आप सब में चीजें तो कुल्ली सब मानते चीजें हैं। सब चीजें तो देखो, पहले मैं होगी। जवाब दूंगा, सब चीजें मैं जवाब नहीं, दूंगा, नहीं, जवाब आपको बात करने की इजाजत मुआविन नहीं। जब भाई, मैं मैं मुआविन खामोश हूं ना, मैं खामोश आप क्यों आप भी खामोश क्या डर रहा है? अब बताओ। नहीं मैं ऐसा जवाब दूंगा, ऐसा जवाब दूंगा। अल्लाह के फजल करम से 1 घंटे से पहले मुनाजरा खत्म हो गया। हमारी बात जब मुआविन बात करेगा मैं भी बात करूंगा। मैं बताऊं कौन सा इल्म गैब है, मैं बताऊं इल्म गैब की कौन सी किस्म है। आप खामोश रहिए। मैं बताऊं कौन सी किस्म है। ये डर रहे हैं आप। ये आपकी शिकस्त तस्लीम कर ली जाएगी। आप अपनी शिकस्त तस्लीम खुद कर रहे हैं। मैं बताऊं कौन आप सी बात करें, इल्म गैब की आप कौन सी बात किस्म करें, उनको आप हासिल है। बात करें। इल्म भैया, मंतिक आप से बात मत बताओ। करें, आप बात मत करें। जब इन्होंने कहा ना ये कौन सी खामोश है, किस्म, ये खामोश है। इनका ये जवाब खामोश है, जवाब ये देना है ना खामोश मुझे। नासिर साहब खावस किताबन वन हैज अताई इल्म गैब किस किस्म है। पहले लिखे इसको पता कि नहीं हम है। दोनों इस पर मुत्तफिक हो गए। आपको पता नहीं है कितनी किस्में हैं। हाँ, हमें सारी पता है। वैसे पता कर किस्म से। पिछले शरुल अकाइद ऐसे पूरी ताई पान में इल्म तस्बीह इल्म बदी छुआ बुझ खामोश, इल्म खामोश, तस्बीह इल्म खामोश, बदी का नाम सुना खामोश, है। खामोश। शरुल अकाइद पढ़ी है कभी? शरुल अकाइद अब यहाँ ये त्या शरुल अकाइद है, ये खुलो शरुल अकाइद, खुलो शरुल वन अकाइद, गणित ये कर शरुल अकाइद खुलो, खुलो शरुल अकाइद, खुलो शरुल अकाइद। पहले वो लिखो ना दावा दावा कंप्लीट। लिखी नहीं जाएगी। पहले नासिर साहब आपको पता है इल्म किसे कहते हैं? ये तो आवाज बंद जैसे ने कथी छे नासिर साहब से हाँ, शिका हाँ, हाँ। नासिर साहब का बस लिखियो तो यूं सही ना, कोर ना, हम ना, दोनों इस पर इत्तेफाक हो। इत्तेफाक पर गोए आठ पर यहाँ इत्तेफाक अताई कस किस्म छे इत्तेफाक पर गोए ज़ातीशा, कुल्लीशा, जुज़ीशा, तस्बीशा, वहबीशा, इसका सही बयान। तो लिखो ने लाइन। देखिए देखिए ये खामोश लिखो, ये लिखो, खामोश नहीं है लिखो, ये लिखो। खामोश लाइन नहीं है, लिखो, ये लिखो, खामोश नहीं ये पर है, इत्तेफाक ये हो। खामोश नहीं है। देखिए ये पर देखिए इत्तेफाक ये हो, खामोश सलाइन नहीं है लिखो। कि नहीं, ये खामोश है कि नहीं, ये पर आप ये इत्तेफाक बात हो। बोलो, ये खामोश है कि नहीं, हाँ। हाँ, ये खामोश लेकिन है। पहले आप जिस क्यों पे बात कर रहे इत्तेफाक हैं? हो गया, आप वो क्यों लाइन बात कर लिखो। रहे हैं भैया? वो जब ये लाइन लिखो। खामोश है तो आप क्यों बात कर रहे हैं? जिस पे इत्तेफाक जब ये इत्तेफाक खामोश हो गया, है वो तो लाइन आप लिखो। क्यों बात कर रहे हैं? देखिए लिखो, देखिए लिखो। देखिए सबसे पहली बात, जब ये खामोश है तो आप क्यों बात कर रहे हैं? अगर यही मसला है तो सबसे पहले नासिर नहीं, नहीं, पहले ये लिखो। पहले ये लिखो। हम क्यों कर रहे हो? हम इत्तेफाक कर रहे हैं। हम इत्तेफाक कर रहे हैं। 7 मिनट ये बात करेगा फिर आप। देखिए देखिए करो, ऐसा ठीक है, मसला ठीक है, होगा। ठीक है, ऐसा करो, मसला करो, होगा। ये भी रखो करो, टाइम, करो, रखो रखो टाइम। टाइम रखिए। रखो टाइम साहब। रखिए सबसे पहला सवाल मेरा ये टाइम। 7 मिनट हो जाएगा। सबसे पहला सवाल मेरा ये कि नासिर फिरदौस साहब हमें बताइए कि इल्म गैब की कितनी किस्में हैं। सबसे पहला बात सवाल। मत करिए। और इसको मैं बता रहा हूँ, ये चल रहे हैं, इसको मैं बता रहा हूँ। ये मुआविन हूँ मैं। ओ भाई आपको समझ ये नहीं आ बात रहा करने है? दे करने दे ये करने इनके दे साथ बात करने में कोई करने दे बात प्रॉब्लम करने नहीं दे है। बात करने दे। सबसे पहली बात ये है कि ये बताइए कि इल्म गैब की कितनी किस्में हैं। सबसे पहली बात, और उस किस्म की तारीफ भी नासिर साहब करेंगे। और दूसरी बात, ये कुरान से साबित करके देंगे कि पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इल्म गैब था, और पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आलिमुल गैब कह सकते हैं। हम कुरान से साबित करके देंगे कि पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आलिमुल गैब नहीं है, पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हर एक चीज का इल्म नहीं था। ये बात मेरी इधर पर ही खत्म होती है। कल ये बात 7 मिनट तो 7 मिनट की तकरीर ही करूँ ठीक नासिर है, सब कैश परवाह, कैश परवाह। 7 मिनट, पहले 7 मिनट स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। बहरहाल यथ मौजूस पे गई इस दोनों यम जन फरीक छे सियासत बिहित इस गई यथ पे मुत्तफिक जे इस हसा करो कत इल्म गैब के हवाल। तो इल्म गैबस पे यह जे उम लेखन पनुन दावा इस लेखो पनुन दावा। बहरहाल उमो लिख पनुन दावा जे तह क्या पनुन दावा लिखो पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलामस हेको नइस आलिमुल गैब वनित कहीं ते। बहरहाल ये लिखमो और एम पत गई दोनों फरीक अत पे मुत्तफिक जे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसा युस इल्म गैब छ आमुत अता करना सु छन जाती की ते सु छ अतयत मज। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह अत पे दोनों मुत्तफिक और अत बारस मज गई दोनों मुत्तफिक। अल्हम्दुलिल्लाह यह परवरदिगार सुन फजल करम बे सान खुलूसुक युस इस योर आय अत पे गई। बहरहाल एम पत युस दोयम कत सु छ
زِ علم غیب یُس زن عالم الغیب چھُ اگر أمۍ سانٮ۪ن کِتابن منٛز کُنہِ جایہِ یہِ پوٚرمُت چھُ زِ یِم زن اہل سنت والجماعت چھِ حنفی جنتی یِم زن سنی چھِ اصلی اہل سنتٕکۍ وٲرث چھِ تمو ہسا چھُ کُنہِ جایہِ لیوکھمُت کُنہِ کِتابہِ منٛز زِ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلمس ہسا ہٮ۪کو عالم الغیب ؤنِتھ تہٕ لہذا بہٕ چھُس یِمن ونان زِ سُہ کِتاب کرِ شو یتتھ اسہِ ووٚنمُت چھُ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلمس ہٮ۪کو عالم الغیب ؤنِتھ روٗد سوال یہِ اسہِ کیٛاہ چھُ پننٮ۪ن کِتابن اندر لیوکھمُت بوٗزِو تُہۍ پننٮ۪ن کِتابن اندر کیٛاہ چھُ اسہِ لیوکھمُت حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی تم لکھا ات مز کیا لکھا اللہ پاک عالم بذات ہے اور اس کے بغیر بتائے کوئی حرف حضور جال حقس مز کوئی ہیک بوجھت حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر انبیاء کرام کو اللہ پاک نے اپنے بعض غیوب کا علم دیا یہ سون جال حقس مز 7 نمبر تی چیز موجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ساری مخلوق سے زیادہ ہے یہ سون دعویٰ ات پہ تم کرت اور اتھے کن مقالات کاظمیہ اندر جلد نمبر 2 مز لکھت اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو روز اول سے روز آخر تک کا علم دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا علم عطائی ہونے کی وجہ سے حادث ہے اور اللہ پاک کا علم ذاتی اور قدیم ہے بہرحال ات بارس مز اگر یمس کت تس کریں یا فتوا دن یا پن اکابرن ہند یا تمن اسلافن ہند فتوا یت معاملس مز الحمدللہ اللہ تعالیٰ سن کروڑ ہا احسان یم زن اس یور ان توفیق دیت اور ام پتہ یہ حقچ مشل یس زن یہ جنڈ کور یہ یت پہ کھڑا تو مے یقین انشاءاللہ عز وجل یہ ون اس میں عقید امس برو کن پیش کور ات بارس مز کیا امن ہند فتوا سہ کری پیش ساروی کھۄتہٕ گۄڈنِچ کتھ مےٚ ونے ناصر صٲبس سۭتۍ تعریف علم غیبس کٔژ قٕسمہٕ چھِ یہِ حظ کریٛاو مےٚ بنیٛام حظ ساروی کھۄتہٕ گۄڈنیٚتھ پتہٕ روٗد معاملہٕ کہِ ناصر صٲبن دوٚپُن ہے ژٕ ہسا سانہِ کُنہِ کِتابہِ منٛز یہِ کتھ لیکھِتھ کہِ أسۍ ہسا چھِ ونان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام عالم الغیب کیٛاہ سکتے ٹھیٖک تُہنٛز کِتاب چھِ یِوان انبیاء مصطفیٰ معاوی نے بیچ میں بات کی میں کرا ام سندس وقتس یہ بیچ میں میدان میں پڑے وونمت کہ 7 منٹن مناظرے کا یہ اصول ہے ایسا نہ کت بوزو بہ ون بہس کت کران تھی بوزو خاموشی سان گۄڈنِچ کتھ ؤنِو تُہۍ مےٚ دپیٛاو أمِس تُہۍ کٔرِو تعریف یِمو کٔر نہٕ تعریف بالکل کِہیٖنۍ تہِ یہِ تُہۍ کٔرواس تعریف ہے نہ گۄڈنِچ تُہۍ بِہِو خاموش ہے تُہۍ نہ 7 منٹ گئے باہر نکالے اگر بہان چھ ضرورت سہ الگ یا پھر اسے کہیں گے یا پھر یہ ایسے کہیں گے کہ خاموش علماء دیوبند کی جوتیاں آپ کے سامنے دیکھو اب یہ جو باتیں کر رہا ہے اس کو نہیں نکالنا ہے میں اسی کو بول رہا ہوں جب پہلے اس کو نہیں نکالنا ہے کیا جب شروع پہلے آپ نے کیا تو جب شروع ڈر رہے جب یہ بات میں ان کو کچھ نہیں کر رہا آپ ڈر رہے ہو بات ہے مجھے انبیاء الغیب نہ انباء الغیب ہے انبیاء الغیب لکھت انباء الغیب کیا پڑھوں کیا کیا پڑھوں نا میں ون أمس گۄڈنیٚتھ کر تعریف کیا ونمس مجھے تعریف چا کرن بہ کرا تعریف چا کرن علم تو غیب یم چھ ذلافت علم چھ ونان زانن کا چیز کن چیز حقیقت اگر کوئی پتہ لگے تک ونان علم غیب چھ ونان چھپے ہوئی چیز کو غیب چھ ونان چھپی ہوئی یعنی ژوٗرِ روزُن یِمن دونوں مرکب چھ ونان علم غیب بہرحال یمو یُس وون کتابہِ ہُنٛد حوالہٕ تو بہرحال کتاب کٔرِو شو
أشن كتاب شو كنا سر مجبور أشي قرآن كريم نشأ مكلف أمي نشأ أمي مكلف شو أمي مكلف أشي أشن إيمان كتاب أشي حوالة پیش کیا ہے یہ کتاب اشنا وشن نشان صحیح کن غلط غلط یہ آپ دیکھو گے کب دیکھیں گے گھر میں دیکھیں گے گھر میں دیکھیں گے گاندھی پورا میں دیکھیں گے بھائی میں گھر دے دبا گوڑ میں تو گھر بند کو تک وچھو بھائی ایسے یہ کتاب یہ بات کرے نا قرآن پہ بات کریں تو کتاب میں ہوا سے ہوئے بند رکھے ایسا پتہ من تو منس مز نہیں پتہ کہ وی کرے بوزو جار مجرور لوگ نے اس پتہ یہ کت ناصر صبح سے میں درمیان کت کریں بے پتہ اس کو بولے بھائی ہم اس کو بھی بے بولے پتہ بس ٹھیک ہے ٹھیک مسئلہ چھو دلچسپ میں تو بہمس کر سا علم غیب کی تعریف ہاں اور علم غیب کی کتنی صورت نہیں پہلے یہ بتایا نا جو میں نے آپ کے سامنے عقیدہ رکھا اس پر آپ نے وہ کتاب میں نے کہا پھر وہ کتاب دکھا ناصر صبن یل میں کس کتاب ہوئی تو کتاب اگر ویڈیو ناصر صاحب لائیو کتاب ہوئی ناصر صاحب لائیو چلا میل گونے کتاب ہوئی کتاب قرآن نہیں دکھتا کتاب ہوئی مون کتاب قرآن نہیں دکھتا ہے خاموش خاموش میں ساروی کھت ابتداس مز گۄڈنِچ کتھ یہ کرمٕژ کہ علم غیبٕچ تعریف کرن اور یم ونن کہ علم غیبس کس قسم چھ بالکل نہیں ایسے چھ قسم ونن معاملہ کیا ہے معاملہ چھ وہ بھائی خاموش اب اس کو باہر نکالو اب اس کو باہر نکالو او بھائی خاموش آپ بتائیے ٹھیک ہے تو لکھتے کی کتنے قسم ہے اور تو زہ مناظر کورمت کچھ مز دن ویڈیو پت کرو تن ایڈیٹنگ وچھو یہ کتہ رنگ چھ بدلاوا وٕنۍ دیُت أمۍ کتابہِ ہُنٛد حوالہٕ کتابہِ ہُنٛد حوالہٕ یس ناصر صاحب سمجھ کہ نہ مسئلہ مسئلہ ختم اس نے بولا تفاسیر تعلق الکتاب بولا رہی بفی ہے تفاسیر میں کوئی شک نہیں ابھی بولا بھائی ویڈیو کا پیچھے کرے آپ دیکھیں میں تو شیشہ دال کل کتاب اس نے ایسے تفاصیل جو لکھی ہے اس میں آپ نے بولا کہ یہ دال کل کتاب آپ بات مت یہ ہے نا اس سے بولے علم غیب کی تعریف کرے اور تعریف کی کتنی قسمیں کٲشِر پٲٹھۍ ووٚن مےٚ أمِس اَمہِ پتہٕ کیٛاہ کوٚر أمۍ چوٗنٛکہِ ییٚلہِ مےٚ أمِس وقت دیُت اور اَمہِ پتہٕ ووٚن أمۍ مےٚ دوٚپمَس یُس مےٚ ژےٚ برونٛہہ کَنہِ تعریٖف کٔرۍ علمِ غیب اور پنُن عقیٖد اَتھ پٮ۪ٹھ چھا تُہُنٛد کانٛہہ اعتراض اور أمۍ کوٚر اعتراضس پٮ۪ٹھ یہِ پامپلیٹ شو یہِ دی نہٕ یہِ اَتھس منٛز لاگنہٕ کینٛہہ اور اَتھ دی نہٕ یہِ کیٛازِ یہِ چھُ أنٛدۍ پٔکۍ اور اَمہِ پتہٕ ووٚنُن دوٚپُن کیٛاہ امبیائی غیب دوٚپُن امبیائی غیب ہسا چھِ کِتاب تہٕ اَتھ منٛز چھُ یہِ مِس کِتاب ہٲیِو یور کُن کِتاب چھِنہٕ اَتھ منٛز حالانکہِ کِتابہِ اوس ناو امباؤل غیب پرواے چھُنہٕ کینٛہہ تو بہرحال یُس مےٚ ژےٚ برونٛہہ کَنہِ ووٚن تمیُک فتوا کیٛاہ چھِ تَمہِ بیٛاکھ اکھ چانس دِمہٕ بہٕ أمِس یہ بھی کیا یاد کرے گا واللہ یہ بھی کیا یاد کرے گا یہ بھی کیا یاد کرے گا مجھے تو کرنا ہی نہیں معاملہ چھ میں ژےٚ برونٛہہ کَنہِ عقیٖدٕ ترٛوو یہ چھا مناظر کے نیچے سکولس میں ہاں دستخط کرتے ہیں یہاں پر ٹھیک ہے ماشاء اللہ ایک منٹ علماء دیوبند کا علم یہ کیا لکھمت پیغمبر علیہ السلام کو عالم الغیب نہیں کہہ سکتا آت پہ چھنا متفق میں کیا بول میں سن کن علمن چھ لکھمت نبی صاحب عالم الغیب کشمیر میں مسئلہ ہے یہ ان کا مولانا فیاض رضوی صاحب اور عبدالرشید داؤدی صاحب پریسا کہ نبی سن حال پتہ کہ نبی صاحب ساری راز پتہ نبی صاحب سارے کت یمس سارے کت پتہ تمس ہکو نا عالم الغیب ونتھے مشتاق ویری یا چون واضح
تم ہسا وون عالم الغیب ہسا گو یہ سوچ آپ یہ یعنی تک ونان عالم الغیب مشتاق بینی صبن کیا تم سن فیاض رضوی صبن فیاض تک ونان عالم الغیب ہاؤس مکلف امیک چیز بہاؤن موبائل دی ہوئی موبائل دی بہ مش یور سبق بوزناونہ تو سبق پرنا تُہۍ ما چھو میرے پرنہ موبائل دی عالم الغیب کتھ چھ سانس ضرورت ہی نہیں ضرورت ہی نہیں آپ تو فسوگے کس قسم کریل قسم بیان کس قسم بہرحال بوز قسم نہیں نہیں آپ پہلے لکھو ذرا لکھو ابھی تک آپ نے نہیں لکھا ابھی تک آپ نے نہیں لکھا جب آپ نے بات ہی ابھی تک آپ نے نہیں لکھا صاحبی کتاب صاحبی کتاب صاحبی کتاب کر گۄڈنٮ۪تھ صاحب کتاب کرنا وہ صاحب ٹھیک ہے نا یہ سے کتاب صاحب سوال آدمانس میں باسا چھس جاہل میں نہ سا کتاب کی قرآن کریمس پہ گھس بالکل بالکل معیار قرآن کریم اس لیے یہ ون یہ کت یہ دین اس یہ کت ثابت یہ سب پنن 7 منٹن سے کر سا خاموش یہ وہ تھود دس 7 منٹن دلائی دو بے پتہ کھڑا وقت سے خاموش 7 منٹ ٹائم رٹو برابر 7 منٹ رٹو ٹائم برابر سوائت پہ سٹارٹ قل اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك قرآن كريم قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله ولو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء قرآن كريم وما علمناه شيعا وما ينبغي له قرآن كريم يسألونك عن الساعة أيان مرساها قرآن كريم تُہۍ ؤنۍتو مےٚ اگر کٲنٛسہِ علمِ غیب آسیا کیا جگہ کیا پاے اللہ تبارک و تعالیٰ کیازِ ووٚن اذا جاء نصر الله والفتح منٛز یہِ کتھ تُہۍ کہ پگہ تۄہہِ ہسا میلیو فتح اگر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام عالم الغیب ٲسۍ زانن علمِ غیب اوس تِمن تِم ٲسۍ غٲبچہِ سارے کتھٕ زانن مایے گوٚنوٗ ییٚتٮ۪ن اوس نا کمپلیٹ وہ کہانیہ ناصر صاحب یہاں ایک کتاب تھی وہ کہاں رکھی آپ نے اے بھائی سچنس اتھس من ایم سے مشتری گومت اتھس من سمس کتاب کیا پر ساڑا یم گئی آئی چاچا چھکن کی ایم سکر خاموش حتیٰ کہ میں ونیا أمس ژٕ کر قسم بیان ام کر نتن قسم قرآن پاک تہ چھُنہٕ أمِس تگان پرُن کینٛہہ میں پڑھ قرآن چہ آیت میں پڑھناس قرآن چہ آیت یتھے پڑھ دے أمس تہ پڑھ قرآن چہ آیت یمن من یہ پڑھی نہیں یہ کیا پڑھی کو تمام چیزوں کا علم تھا یہ کیا پڑھی اش قرآن شریف س ہاں پرواہ چھن کہین تہ بہرحال تُہۍ وٕچھِو اتھس منٛز ٲس أمِس کتاب کیژا لاچٲری تہٕ بے بسی یہ چھن بے بسی بۄن کِنۍ ژھانڈان کتاب کر علمی رات بے بسی بہرحال علمِ غیب کِس معاملس منٛز بے بسی ٲسٕے ژےٚ 10 بجے اوسُے ٹایم 4 بجے ووتُکھ لُکہٕ تھکھ ووتُکھ یہ بڑا گند یہ بے بسی نہیں ہے یہ بچار چھ یہ فرسٹریٹ نفر یور گژھِ علم وول انُن نہ تراٹھ علم چھُے ژےٚ قرآن پاک پڑھ سورہ فاتحہ اب یہ دیکھو من اور من میں فرق کرنے والا بندہ من اور من اگر ژےٚ سورہ فاتحہ تگی نہ پڑھ اگر ژےٚ سورہ نہیں آپ کو نہیں کہہ رہا پڑھ سورہ فاتحہ دیکھو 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 ناصر فردوس کی حقیقت دیکھو یہ ناصر فردوس کی حقیقت اس علماء دیوبندن جو کافر بنن اس کو سورہ فاتحہ پڑھنی نہیں آتی پڑھو ناصر صاحب سورہ فاتحہ بسم اللہ پڑھیے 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 قرآن پڑھیے بسم اللہ پڑھیے پڑھیے قرآن نہیں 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 ناصر صاحب اپنے علم کا ثبوت دیں گے یم پڑھو سورہ فاتحہ پڑھو وجو تہ یم لاچاری تہ بے بسی ناصر صاحب پڑھو سورہ فاتحہ یہ مناظرہ نہیں کریے سورہ فاتحہ پڑھیے سورہ فاتحہ پڑھیے پڑھیے ناصر صاحب بسم اللہ اجر ملے گا اللہ کا کلام ہے سورہ شفا ہے پڑھیے بسم اللہ کریے پڑھیے حضرت حضرت پڑھیے قرآن سے کافر مکر رہا ہے سورہ فاتحہ پڑھیے پڑھیے سورہ فاتحہ
माशाअल्लाह तो आपकी इतनी औकात नहीं लाचारी से तुम मुशरिक रब के कलाम को सही नहीं पढ़ सकते। अल्हम्दुलिल्लाह अकाबिरी में उलमा देवबंद की जूतियां आपके सरों पे है। अगर आपकी मस्जिदों में उलमा देवबंद हमारे हुफाज इमामत करें तो अल्लाह की कसम तुम्हारा जनाजा भी कोई नहीं पढ़ेगा। आप लोगों ने देखा कितनी बेबसी है, नासिर फिरदौस सूरह फातिहा नहीं पढ़ सका। ये बात तारीख में लिखी जाएगी। नासिर फिरदौस बेचारा सूरह फातिहा नहीं पढ़ सकता। तू उलमा देवबंद पर भौंकता है ना, सूरह फातिहा पढ़ उम्मत को पता चलेगी। पढ़ियो आज नासिर साहब बिस्मिल्लाह। आप चुप कीजिए, पढ़ियो कुरान पाक पढ़ियो सूरह फातिहा। ओ भाई आपने किसको पढ़ियो सूरह फातिहा। फोन किसको किया? सूरह फातिहा आप लोगों ने देखा बेबसी रजा खानियों की। हाय हाय सूरह फातिहा भी न पढ़ सके, हाय हाय सूरह फातिहा भी न पढ़ सके। बेबसी इतनी, लोगों के सामने हीरो बनने वाले नासिर फिरदौस आज सूरह फातिहा नहीं पढ़ सके। अफसोस तारीख में ये बात लिख दी जाएगी। नासिर फिरदौस ने अपनी सूरह फातिहा पढ़े। हाय अफसोस नासिर साहब, ऐसे उसने तो पे उम्मीद की। मुनाज़रे का एक उसूल ये भी है अन अकून मुतसावियन फिल इल्म, जुमासन फरीकिन इमन के इल्म बराबर आसुन। मैं समझ रहा था आपने शायद अरबी पढ़ा होगा, चूंकि अरबी नहीं मालूम, चूंकि हर कोई चीज नहीं मालूम। आज के बाद आपका चैप्टर यही नमरूदस तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम इल्म बराबर। नासिर सबस वनिम दबने से तास पर सूरह फातिहा क्या होने इसने पढ़ खामोश बड़म अख जवाब। नासिर सबस वन यमो वसीम सबस पढ़ा सूरह फातिहा क्या होने नासिर सब एमिस दपन खुश दपन बह पढ़। नासिर सब चुस वन एमिस पता चे तगन पढ़ो। अमु मतलब को नासिर सबस तगन पढ़ो। ए भाई बंद रखे ए नहीं बंद खोले मत, बंद रखे। बेबसी नासिर साहब हाय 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 पूरी रजा खानियत कुरान न पढ़ सकी। रजा खानियत का नुमाइंदा जो मुनाजरा करने आया था आज कुरान न पढ़ सका। हाय हाय उलमा देवबंद जिंदाबाद, कुर्बान जाओ उलमा देवबंद। सूरह फातिहा चुप हो जाओ। हम अकाबिरीन उलमा देवबंद के रूहानी सबूत है। इंशाअल्लाह मुशरिकों तुम्हें नंगा करेंगे अवामुन नास के। आप भी चुप हो जाओ, वो भी चुप हो जाए। आप भी बात कर रहे हो, आप भी बात कर रहे हो। मकसद की बात करो, जो मकसद है वो मकसद की बात करो। मकसद की बात करो, जो मुनाजरा था वही मकसद की बात। हमें खत्म नबूवत के मुनकिर कहने वाले कुरान का ऐलान है। मकान मोहम्मद अबा शोर से नहीं चलेगा, ये शोर उठा रहे हैं, शोर से नहीं चलेगा। ये मसले में फंस गए हैं, मसले में फंस गए हैं ये लोग। अब ये शोर उठा रहे हैं, देवबंदी लोग फंस गए मसले में, शोर उठा रहे हैं मसले में। और सूरह फातिहा हम अपनी हाथ तस्लीम करेंगे। पढ़ो भाई ये खोले क्लोज क्लोज मुझे मुनाज़रा आपको मिनट वही ना आपको मिनट ठीक वाले साहब इमाना थान पे शायद फोन एक अच्छा कर सबान हाय नासिर साहब यह कर्ज दि सूरह फातिहा पढ़ो। Im Seite so jemand, der Goroban. ना ना Kiri mo koru to Goroban.